पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियों के इलेक्शन की सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने मामले का अज खुद नोटिस ले लिया। 9 रुकनी बेंच आज दिन 2 बजे समाअत करेगा। 9 रुकनी बेंच 3 बड़े आईनी सवालात का जायजा लेगा। असम्बली तहलील होने पर इलेक्शन की तारीख देना किसकी जिम्मेदारी है? इंतखाबात की तारीख देने के आईनी इख्तियार का इस्तेमाल कब और कैसे किया जा सकता है? इंतखाबात के हवाले से विफाक और सूबों की जिम्मेदारी क्या है? एलामिये के मुताबिक असम्बली तहलील के 90 दिन में इलेक्शन करवाना आईनी तकाजा है। इसी पर आपको दिखाते हैं जुल्करनैन इकबाल की रिपोर्ट। तहलील असम्बलियों के इलेक्शन आर्टिकल 224(2) के तहत 90 रोज में करवाना आईनी तकाजा। पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियां तहलील हुए 1 माह से जायद हो चुका। इंतखाबात की तारीख मजाज फोरम से दिए जाने का पहला ही कदम अभी तक क्यों न उठ सका? सदर मुमलिकत की ऐलान करदा तारीख आइन के मुताबिक है या नहीं? चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने आइन की खिलाफ वर्जी के खदशात पर आर्टिकल 184(3) के तहत आज खुद नोटिस ले लिया। 9 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया गया। समाअत आज दोपहर 2 बजे मुकर्रर। चीफ जस्टिस ने आज खुद नोटिस 2 रुकनी बेंच के 16 फरवरी 2023 के नोट पर लिया है। आज खुद नोटिस केस में सुप्रीम कोर्ट 3 बुनियादी सवालात का जायजा लेगी। पहला ये कि असम्बली तहलील होने पर इलेक्शन की तारीख देना किसकी जिम्मेदारी है। दूसरा ये कि इंतखाबात की तारीख देने का आईनी इख्तियार कब और कैसे इस्तेमाल करना है। तीसरा और आखिरी सवाल ये कि इंतखाबात के हवाले से विफाक और सूबों की जिम्मेदारी है क्या? आज खुद नोटिस की समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 9 रुकनी बेंच करेगा। बेंच के दीगर अरकान में जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मंसूर अली शाह, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस याहिया आफरीदी, जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी, जस्टिस जमाल मंदुखेल, जस्टिस मोहम्मद अली मजहर और जस्टिस अतहर मिनल्लाह शामिल हैं। तो ये 3 बड़े अहम सवालात हैं जिसका जवाब लेने के लिए आज ये तमाम तर मामला होने जा रहा है। इसी पर बात करने के लिए हमें ज्वाइन कर चुके हैं इस वक्त तलत हुसैन साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर एंकर पर्सन। इसके साथ साथ कंवर दिलशाद साहब, साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी हमारे साथ देंगे। सर, सबसे पहले मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। कंवर दिलशाद साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि आखिर इलेक्शन की जो हतमी तारीख देने का इख्तियार है वो किसके पास है और कानून और आइन इस हवाले से क्या कहता है? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आइन सर आपसे दोबारा राब्ता करेंगे। तलत हुसैन साहब, यही सवाल मैं आपकी जानिब ले जाना चाहूंगी क्योंकि हमारी आवाज़ उन तक सही तरीके से नहीं पहुंच पा रही है। आप बताइएगा। देखें, एक तो आइन के अंदर तहरीर है कि हदबंदी क्या है 90 दिन की। 90 दिन में अगर इंतखाबात न हो पाए तो फिर क्या होगा, इसके ऊपर आइन खामोश है। तो ये एक चीज ज़हन में रखनी चाहिए जी। 90 दिन के अंदर इंतखाबात की अनाउंसमेंट का बड़ा वाज़ेह तरीका है। गवर्नर साहिबान ने सूबे की असम्बली की तहरीर की सूरत में, सदर मुमलिकत ने मरकज की असम्बली की सूरत में आपको इलेक्शन की डेट्स अनाउंस करनी है। लेकिन वो डेट्स अनाउंस करनी है इलेक्शन कमीशन की कंसल्टेशन के साथ, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की जो कंसल्टेशन है इसके अलावा आप ये डिटरमिन नहीं कर सकते कि इंतखाबात की राह में जो रुकावटें हैं वो दूर होंगी या नहीं होगी, क्योंकि शफाफ इंतखाबात करवाना, बेहतरीन इंतखाबात करवाना वो इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है। तो अगर आप मुझसे पूछें कि डेट किसने देनी है, वो सूबाई असम्बलियों के लिए गवर्नर ने देनी है, मरकज के लिए सदर ने देनी है। किस तरीके से देनी है, इन कंसल्टेशन विद द इलेक्शन कमीशन। कब देनी है, 90 दिन के अंदर। 90 दिन के अंदर अगर ना हो पाए तो फिर क्या होना है, इसके ऊपर आइन खामोश। ठीक है सर, जिस तरह से आपने कहा कि 90 रोज में इलेक्शन जरूरी है, लेकिन इलेक्शन कमीशन की जानिब से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया गया। कहा गया कि फंड्स की फराहमी मुमकिन नहीं बनाई गई। फंड्स की फराहमी किसकी जिम्मेदारी है? और इसी तरह ही इलेक्शन में अगर ताख़ीर होती है तो इसका जिम्मेदार कौन होगा? देखें, इसको समझाने के लिए हम नाज़रीन को ये बता सकते हैं कि जिस तरह अभी आप बुलेटिन कर रही हैं, आप स्टूडियो में मौजूद हैं, आप इस शो को होस्ट कर रही हैं, आपको 12 बजे इस बुलेटिन का आगाज करना था। अगर इंतजामिया और आपका एडिटोरियल स्टाफ आपको कहे कि आपने 12 बजे बुलेटिन का आगाज करना है तो ये आपकी जिम्मेदारी है। लेकिन अगर इंतजामिया और आपका सपोर्ट स्टाफ जो है, एडिटोरियल स्टाफ जो है, आपको स्टूडियो मुहैया ना करे, आपके माइक्स काम ना कर रहे हो, आपकी लाइट्स ऑन ना हो, आपकी सैटेलाइट अपलिंकिंग ना हुई हो, तो आप अपनी जिम्मेदारी कैसे निभाएंगे? वो इसरार करते रहें कि आपको बुलेटिन करना है, आप कहें कि मैं स्टूडियो के अंदर मौजूद हूं लेकिन स्टूडियो की लाइट्स ऑन नहीं है, तो ज़ाहिर जिम्मेदारी तो फिर साझी हो गई ना। तो इलेक्शन कमीशन का मानना ये है कि हमें इलेक्शन करवाने
की जो जिम्मेदारी हम पर डाली गई है, हमें उसका इल्म है, 90 दिन के अंदर होनी चाहिए, लेकिन 90 दिन के लिए आपको लवाजमात फराहम करने हैं, आपको पैसे फराहम करने हैं, आपको सिक्योरिटी फराहम करनी है, आपको अमला फराहम करना है। अगर वो मुहैया नहीं होगा तो फिर इंतखाबात कैसे होंगे? असल मुद्दा ये है, कोर्ट्स का इसरार ये है, बिलखुसूस जिस तरीके से 9 रुकनी बेंच 2 बजे इसका आगाज करेगा, और पहले से इन अ वे उन्होंने अपना ज़हन बनाया हुआ है कि आपको हर हाल में 90 दिन में इंतखाबात करवाने। ठीक है, तलत हुसैन साहब आप इस हवाले से हमसे गुफ्तगू करें, और इसी दरमियान हमें ज्वाइन कर चुके हैं शाहिद उस्मानी साहब से भी हम रब्ता करने की कोशिश कर रहे हैं, क्योंकि हम कोशिश कर रहे हैं कि जितने भी माहिर कानून हैं इन तमाम तर निकात पर उनसे इस हवाले से बात कर सकें। तो बड़ा अहम मामला आज होने जा रहा है, इस पर अब यकीनी तौर पर देखना ये होगा कि 3 अहम सवालात हैं, इनका जवाब क्या आता है। इस पर यकीनी तौर पर 2 बजे कहा जा रहा है कि समाअत होगी। कंवर दिलशाद साहब, आप इस हवाले से आगाह कीजिएगा ज़रा, आपका पॉइंट ऑफ व्यू क्या कहता है? आप क्या कहते हैं कि सवाल ये है कि इंतखाबात की तारीख देने के आईनी इख्तियार का इस्तेमाल कब और कैसे किया जा सकता है? इस पर जरा सा आप रोशनी डालिएगा। इसमें सबसे बड़ी अहम बात यह है कि जो हमारा असली कॉन्स्टिट्यूशन है 1973 का, उसके मुताबिक जो पहला इलेक्शन की अनाउंसमेंट की थी जनवरी 77 में, 7 जनवरी 77 को, तो उस वक्त के वजीर आजम जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अनाउंस किया था कि 7 मार्च को इंतखाबात होंगे। उस वक्त ये वजीर आजम का मैंडेट था, वजीर आजम की स्वाबदी थी, वजीर आजम ही तारीख देने के मजाज थे। बाद में जनरल ज़ियाउल हक साहब का जो मार्शल लगा, तो उसके बाद 8वीं अमेंडमेंट में ये तमाम इख्तियारात दे दिए गए प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान को। प्रेसिडेंट पाकिस्तान जो थे ज़ियाउल हक साहब, कंवर दिलशाद साहब आपकी तरफ दोबारा से आएंगे और दोबारा से इस हवाले से आपसे बात करेंगे। कुछ और भी निकात ऐसे हैं जिनके ऊपर बात करना बहुत ज़रूरी है, आपकी तरफ दोबारा से आएंगे। तलत साहब, जिस तरह से अब एतराज़ उठाया जा रहा है गवर्नमेंट की जानिब से, जो बेंच 9 रुकनी बनाया गया है उसके ऊपर, सर फिर इस मामले को जो फैसला अगर आ जाता है, अदालत की जानिब से कह दिया जाता है इलेक्शन कराया जाए, फिर ये मामला क्या बनता हुआ देख रहे हैं आप? आईनी तौर पर तो इलेक्शन तो आपने करवाने हैं, लेकिन अगर इलेक्शन उस मुद्दत के अंदर ना हो पाए तो उस आइन की तशरीह के लिए आपको कोर्ट्स में जाना है जी। अब कोर्ट ने किसी की ईमा पर ये मौजू टेकअप नहीं किया। उनके 2 जज साहबान हैं, इजाजुल एहसन साहब और मज़ार नकवी साहब, उन दोनों ने अपने चीफ जस्टिस को ये इस्तदा की कि आप इसका सुओ मोटो नोटिस लें जी। चीफ जस्टिस ने उसका सुओ मोटिस लेते हुए उन दोनों मेंबरान को भी 9 रुकनी बेंच के अंदर शामिल कर दिया, जिसने अब इस इशू को टेकअप करना है। और 2 सीनियर मोस्ट जजेस इंक्लूडिंग द नेक्स्ट लाइकली चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, जस्टिस काजी फाइजी साहब, उसको बेंच का हिस्सा बनाया। इस बेंच के चीफ जस्टिस से लेकर मुख्तलिफ जज साहबान के जो माइंड है, उन्होंने ऑलरेडी डिक्लेयर किया हुआ है। जो डोगर साहब की रीइंस्टेटमेंट का केस था, उसके अंदर जज साहबान ने अपना माइंड डिक्लेयर कर दिया। वो इसरार कर रहे हैं कि 90 दिन के अंदर इंतखाबात करवाने हैं। तो उसके बाद जब ये बेंच बना और उसके अंदर 2 जज साहबान भी मौजूद हैं, जिनमें से एक की मुबैना ऑडियो लीक भी सामने आई है, उसके ऊपर वजीर आजम ने एतराज किया है, इंटीरियर मिनिस्टर ने एतराज किया है, बार्स जो है कह रही हैं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में ये मामला लेके जाया जाए। उनकी शमूलियत के बाद ये इंप्रेशन गहरा हो रहा है कि ये केस बुनियादी तौर पर 90 दिन के इंतखाबात को जबरदस्ती करवाने की तरफ जा रहा है जी। अब आप इलेक्शन कमीशन को घसीट के इंतखाबात नहीं करवा सकते जी जी। बहुत हो गया तो सदर मुमलिकत ने जो डेट अनाउंस की है उसको आप रीइंफोर्स कर देंगे, जिससे मुराद ये कि सदर मुमलिकत ने अपने इख्तियारात से तजावुज़ किया। अभी कंवर दिलशाद साहब आपको बता रहे थे कि असल में तो सदर मुमलिकत के पास जो इख्तियार गया वो ज़ियाउल हक के दिनों में गया। तो अगर सदर मुमलिकत के इस इख्तियार को, जो अब उनके पास मौजूद नहीं है, कोर्ट्स इंडोर्स करती हैं, तो वो भी एक गैर आईनी कदम को इंडोर्स कर रही होंगी। तो देखना ये है कि कोर्ट्स अपना माइंड जो डिक्लेयर किया हुआ है उसको आईनी तौर पर, कानूनी तौर पर जस्टिफाई कैसे करती हैं। ठीक है, आपने कोर्ट्स के हवाले से बात की है, फिर आपने 2 मोस्ट सीनियर जजेस की बात की है जिसके ऊपर कहा गया कि उनको बेंच का हिस्सा नहीं बनाया गया। लेकिन कंवर दिलशाद साहब, अगर कोर्ट की जानिब से ये फैसला आ जाता है कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन कराए जाएं, सर नहीं होते तो फिर क्या मामलात आप बनते हुए देख रहे हैं? एक नया बहरान जन्म लेगा? ऑनरेबल जो है चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने जो बनाया है 9 रुकनी बेंच,
وہ اپنی رائے دیں گے. تاریخ مقرر کرنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میری ناقص رائے بڑے ادب کے ساتھ وہ ان کا جواز نہیں بنتا اور نہ ہی ان کے مینڈیٹ میں شامل ہے. وہ گورنر پنجاب کو کہہ سکتے ہیں, خیبر پختونخوا گورنر کو کہہ سکتے ہیں کہ جی آپ حالات کو دیکھتے ہوئے اپنی تاریخ مقرر کریں. تو وہ پھر اس کے بعد وہ تاریخ تو دینے کی جو مجاز اتھارٹی ہے آئین کی آرٹیکل 105 کے تحت وہ گورنرز کو اختیارات حاصل ہیں. یہ 8ویں امینڈمنٹ میں گورنرز کو اختیار دیے گئے, پھر 18ویں امینڈمنٹ میں اس کو انڈورس کر دیا گیا تھا. تو یہ سارے معاملوں آئین دیکھنا نا, میں انہوں نے سپریم کورٹ آف پاکستان نے کچھ چہرے تو نہیں دیکھنے یا انہوں نے انہوں نے یہ دیکھنا ہے آئین کیا کہتا ہے. اب آرٹیکل 105 یہ کہتا ہے جی گورنر تاریخ دینے کا مجاز ہے, تو آنریبل چیف جسٹس کا جو بینچ ہے وہ فیصلہ کرے گا, جی وہ کو مشورہ دے گا, رائے دے گا کہ جناب آپ آرٹیکل 105 کے تحت آپ اپنے حالات کے مطابق دیکھتے ہوئے کوئی تاریخ کا تعین کر لیں. تو بس وہ اس کو مشورہ دیں گے, رائے دیں گے, اپنی سفارشات پیش کریں گے. آئین میں ترمیم کرنے کی تو سپریم کورٹ آف پاکستان کے پاس تو پارلیمانی حالات کے مطابق اجازت ہی نہیں ہے. آئین میں تو ترمیم تو کوئی بھی نہیں کر سکتا, 2/3 میجارٹی کے تحت ہی آئین میں ترمیم ہو سکتی ہے. تو یہ تو معاملہ ہے مشاورت کا دیں گے, وہ رائے دیں گے, ڈائریکشن بھی دیں گے, رائے بھی دیں گے, لیکن تاریخ کا تعین نہیں کریں گے. ٹھیک ہے, تاریخ کا تعین نہیں کریں گے. آپ کا پوائنٹ آ گیا, ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. ایک مرتبہ پھر جوائن کر چکے ہیں جسٹس ریٹائرڈ شائق عثمانی صاحب. اب سر, اب سب سے پہلے تو یہی بحث چل رہی ہے کہ تاریخ دینا آخر یہ کس کی ثوابدید ہے, کون تاریخ دے سکتا ہے, کون نہیں دے سکتا. سب سے پہلے تو ایک یہ اہم معاملہ. دوسرا, آج یہ 3 اہم سوالات جو کہ آج ڈسکس ہونے جا رہے ہیں 2 بجے, اس تمام تر صورتحال کو کہاں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں, کیونکہ اب الیکشن کمیشن کی جانب سے بھی فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ الیکشن کی تاریخ کے حوالے سے صدارتی احکامات پر موقف سپریم کورٹ میں پیش کرے گا. دیکھیے, جہاں تک کہ یہ سپریم کورٹ کا سو موٹو نوٹس لینا, مجھے تو سمجھ میں نہیں آ رہا کیوں لیے انہوں نے سو موٹو نوٹس. سو موٹو نوٹس کا جو رولز ہیں وہ یہ ہیں کہ کوئی ہیومن رائٹس وائلیشن ہو, کوئی گراس ہیومن رائٹ وائلیشن ہو, تو اس صورت میں یہ سو موٹو نوٹس لی جاتی ہے. یہاں پہ تو ایک انٹرپریٹیشن آف کانسٹیٹیوشن کی بات ہے اور پروویژن کی بات ہے, اور جو انٹرپریٹیشن بھی نہیں بلکہ یہاں پہ تو جو مانگا جا رہا ہے یا جو چاہتے ہیں دوسری پارٹی, وہی چاہتے ہیں کہ کانسٹیٹیوشن میں ایک امینڈمنٹ ہو اور اس میں بتایا جائے کہ کون تاریخ دے گا اور کب الیکشن کروانے ہیں. وہ تو سب لکھا ہوا ہے آئین میں, اور اس میں پاورز بھی لکھی ہوئی ہیں کہ صرف چیف الیکشن کمشنر کے پاس پاور ہے آرٹیکل 148 کے تحت, وہ وہی کرتا ہے, ہمیشہ کرتا رہا ہے, ابھی اتنے عرصے سال سے یہ کر رہا ہے. تو اب مجھے سمجھ میں نہیں آیا کہ انہوں نے سو موٹو نوٹس دیے ہے. بات صورت اب سپریم کورٹ ہے, انہوں نے نوٹس دے لیا, دیکھتے ہیں کیا کر سکتے ہیں, لیکن میرے خیال میں تو یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تاریخ جو ہے وہ چیف الیکشن کمشنر دے سکتا ہے, کنور صاحب؟ شائق عثمانی صاحب, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمشنر جو ہے وہ اس کی تاریخ دیکھ سکتا ہے, لیکن کنور دلشاد صاحب نے آرٹیکل 105 کا حوالہ دیا اور انہوں نے کہا ہے کہ یہ ثوابدید گورنر کی ہے. نہیں, وہ گورنر کی ثوابدید اس وقت ہوتی ہے نا جبکہ گورنر ریزالو کرتا ہے اسمبلی کو. یہاں پہ تو گورنر ریزالو کی نہیں اسمبلی, یہاں پہ تو انہوں نے چیف منسٹر صاحب نے کر دی ڈائریکٹلی, آٹومیٹک ہو گئی. تو اب اس میں گورنر تو نہیں دے گا تاریخ. سر چھوٹا سا سوال میرے مائنڈ میں اس وقت یہ آ رہا ہے کہ اس کا تعین پھر کس طرح سے کیا جائے گا, کہ آخر تاریخ چیف الیکشن کمشنر دیکھیے, یہ آدمی یہ سمجھ میں نہیں آ رہا مجھے, لوگوں کو کیوں نہیں یہ سمجھ آتی کہ ذمہ داری چیف الیکشن کمشنر کی ہے الیکشن کروانا 90 دن کے اندر. اگر 90 دن کے اندر الیکشن نہیں کرتا چیف الیکشن کمشنر تو اس کو سپریم کورٹ الٹا ٹانگ سکتی ہے. ٹھیک ہے. شائق صاحب, آپ سے طلعت صاحب ایک کوشچن کرنا چاہ رہے ہیں. جی طلعت صاحب. شاہد صاحب, یہ الیکشن کمشنر نے جب انتخابات کروانے ہیں, جی شاہد صاحب میں طلعت حسین عرض کر رہا ہوں, جب الیکشن کمیشن کی ذمہ داری جس طرح آپ نے فرمایا کہ ہے, اور اگر وہ نہ ان کو 90 دن میں ڈسچارج کر پائے تو سپریم کورٹ اس کو الٹا لٹکا سکتی ہے, لیکن الیکشن کمیشن ڈیپینڈ کرتا ہے انتخابات کروانے. طلعت صاحب, ہمارا غالباً پروڈیوسر صاحب ہمارا رابطہ منقطع ہوا ہے شاید. ہاں, لائن ڈسکنیکٹ ہو گئی. طلعت صاحب, جس طرح سے کنور دلشاد صاحب نے یہ معاملہ اٹھایا اور انہوں نے کہا کہ آرٹیکل 105 کا حوالہ دے کر کہا کہ یہ تو گورنر کی ثوابدید ہے, تاریخ دینا ان کا کام ہے. جس طرح سے اگر قومی اسمبلی تحلیل کی جاتی ہے تو اس کے بعد پھر یہ ثوابدید صدر کی ہوتی ہے, لیکن چونکہ یہ صوبائی اسمبلیوں کا معاملہ ہے تو یہ گورنر صاحب اس کی تاریخ دے سکتے ہیں. لیکن طلعت صاحب, یہاں پر سوال تو یہ اٹھتا ہے پھر صدر مملکت نے کون سا اپنا حق استعمال کرتے ہوئے تاریخ دی تھی, جبکہ ان کو جب تک وزیر اعظم نہیں کہیں گے تب تک وہ کوئی تاریخ نہیں دے سکتے.
دیکھیں پہلے تو شائخ عثمانی صاحب نے جو کہا اور قمر دلشاد صاحب نے جو کہا وہ دونوں بات درست کر رہے ہیں. قمر دلشاد صاحب ذکر کر رہے تھے کہ جب گورنر اسمبلی کو ڈیزالو کرتا ہے تو اس کے بعد ذمہ داری جو ہے تاریخ دینے کی گورنر کی بنتی ہے. لیکن اس کیس کے اندر تو چیف منسٹرز نے خود اپنی اسمبلیز ڈیزالو کی ہیں, تو گورنر کا کوئی لینا دینا نہیں ہے. یہ وہ پلی ہے جو پنجاب کے گورنر نے لی ہے جب ان سے پوچھا گیا جی کہ آپ تاریخ کیوں نہیں دے رہے ہیں, اور کے پی کے گورنر نے بھی نسبتاً پنجاب کے گورنر کے تھوڑی سی مبہم پلی لی ہے, لیکن پلی ان کی بھی یہی ہے. ایک تو یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ دو مختلف طلعت صاحب قطع کلامی کی معذرت, آپ سوال کرنا چاہ رہے تھے شائخ صاحب سے, اس وقت انہوں نے ہمیں دوبارہ جوائن کیا, آپ بات کر سکتے ہیں. جی شائخ صاحب, میں یہ گزارش کر رہا تھا کہ اگر چیف الیکشن کمشنر انتخابات کروانے کے جو لوازمات ہیں جس میں فائنانسز آنے ہیں فائنانس منسٹری سے, جس میں سے سیکیورٹی پرسنل کی ڈپلائمنٹ آنی ہے انٹیریئر اور ڈیفنس منسٹری سے, جس میں آر اوز کی تعیناتی ممکنہ طور پر جوڈیشری کے تعاون سے ہونی ہے, اگر یہ لوازمات موجود نہیں ہیں اور سیکیورٹی کے ادارے یہ کہہ رہے ہیں کہ جی حالات موافق نہیں ہیں, ہم آپ کو تحفظ فراہم نہیں کر سکتے, تو پھر الیکشن کمشنر کی ذمہ داری, وہ اپنی ذمہ داری کو کس طریقے سے امپلیمنٹ کرے گا, عہدہ برا کس طرح ہوگا؟ دیکھیے اگر چیف الیکشن کمشنر کو کوئی پرابلم ہے آرٹیکل 148 کو فالو کرنے میں, تو پھر چیف الیکشن کمشنر کی ڈیوٹی ہے کہ وہ ایک ریفرنس پیش کرے سپریم کورٹ میں اور سپریم کورٹ سے کلیریفیکیشن لے لے اور ٹائم لے لے. لیکن یہ الیکشن تو اس کو کروانے ہی ہیں 90 دن کے اندر اندر, اور اگر وہ نہیں کرواتا تو پھر سپریم کورٹ اس کو کنٹمپٹ آف کورٹ میں لے سکتی ہے اور اس کو سزا بھی دے سکتی ہے, اور اس کے خلاف ریفرنس پیش ہو سکتا ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے پاس. تو یہ ذمہ داری اس کی ہے, اور دوسرے لوگ ذمہ داری لینے کی کوشش کر رہے ہیں, سیاسی فائدے اٹھا رہے ہیں, اس سے کوئی فائدہ نہیں. ٹھیک ہے, ہمارا پینل ہمارے ساتھ موجود تھا, بڑا اہم معاملہ ہم ڈسکس کر رہے تھے, ٹائم بہت شارٹ رہ گیا. طلعت حسین صاحب انشاءاللہ اس پر دوبارہ بھی گفتگو کریں گے. فی الوقت آپ تمام کا بے حد